सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बोल का पैगाम, महफूज पाकिस्तान। एक बार फिर आपको ट्रांसमिशन में वेलकम कहेंगे और ट्रांसमिशन के इस हिस्से में हम आपकी लाइव कॉल्स देते हैं। आपके जहन में जो सवालात हैं, जो आपके मसाइल हैं, कोरोना के हवाले से जो आपके जहन में खदशात हैं, उसका हल तलाश करने के उन सवालात के जवाबात हम आपको देते हैं लाइव कॉल्स के ज़रिए। डॉक्टर्स हमारे साथ मौजूद होते हैं और बार बार हम आपको यही कहते हैं कि महदूद रहेंगे तो महफूज रहेंगे। अपना और अपने जो प्यारे हैं उनका ज़रूर आप ख्याल रखिए। बिल्कुल। और अगर ओपीडीज जिस तरह से कुछ जगहों पर बंद हैं, कुछ जगहों पर खोल दी गई हैं, अभी तक हॉस्पिटल्स को रेड जोन करार दिया गया है। बोल रोज़ाना 2 बजे से लेकर 3 बजे तक डॉक्टर्स ऑनलाइन के साथ आप पर होते हैं, आपके सवाल होते हैं, डॉक्टर साहबान आपका सवालों के जवाब देते हैं, आपको मशवरे देते हैं कि क्या तरीक़ाकार आपको इख्तियार करना चाहिए। इस ट्रांसमिशन में जहां हम मौजूद होते हैं वहीं पर डॉक्टर साहबान का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि वो अपना कीमती वक्त निकालते हैं बिला मुआवजा आपके लिए, आपकी कॉल्स, आपके जवाब देने के लिए वो हमारे साथ मौजूद होते हैं। और लाइव कॉल भी हमारे साथ, हमारे साथ लाइव कॉल भी, और हमारे साथ डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं। डॉक्टर ताहिरा शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। और हमारे साथ पहले लाइव कॉलर हैं, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी मैं अब्दुल अजीज सोमानी कराची से बात कर रहा हूँ। जी सर, क्या सवाल है आपका? सर सवाल ये है कि पहला सवाल ये है कि अगर कोई मरीज है इसका कोरोना का, अगर उससे बात की जाए तो बात के जरिए भी वायरस फैल सकता है? अच्छा। या खांसी या छींक आने से ही आ सकता है वायरस? ठीक है। दूसरा सवाल ये है जी कि ये हर शेड्यूल पे बताते हैं कि सैनिटाइजर से हाथ साफ करें, साबुन से धोएं। अब ऐसा निचला तबका है जिसके बाद खाने को रोटी नहीं, साबुन तो दूर की बात है, तो वो क्या करे थे? वो क्या? सही है, बिल्कुल ये ठीक है। दोनों सवाल आम हैं लेकिन इसके जवाब हम डॉक्टर साहब से जानेंगे। डॉक्टर ताहिरा, 2 सवाल थे। एक तो मरीज है तो उसके सिर्फ खांसने चीखने से ये फैल सकता है या उससे बात की जाएगी तो उससे भी ये लग सकता है? अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू बहुत बहुत। जी बिल्कुल, ये एक ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है। ड्रॉपलेट का मतलब होता है कि आपके थूक में से ये जाता है। तो देखिए, खांसने या छींकने से तो थूक आपका थोड़ा दूर तक जाएगा, लेकिन जब आप बात भी करते हैं तो थूक आपका ज़रूर दूसरे इंसान के मुंह पर जाता है। और अगर ना भी जाए तो ऐसा होता है कि आपने बात की, आपके थूक निकला और वो नीचे गिर गया, और या उसी सरफेस पे या कहीं पे भी टेबल या चेयर के ऊपर गिर गया, और फिर उस बंदे ने उसको हाथ लगाया और अपने मुंह को या कान को या आंखों को हाथ लगाया तो उसको लग गया। लिहाजा इसलिए साथ साथ इसके कि चले मास्क पहने, और इन सब के साथ साथ कहा जाता है कि आप एटलीस्ट 3 मीटर के या 3 मीटर के डिस्टेंस पे उससे बैठे, या अगर आप किसी से बात भी कर रहे हैं तो थोड़ा दूर होके बैठे, थोड़ा दूर होके रहे। और बेहतर है कि मास्क उसको भी पहना दें और खुद भी पहन लें, ताकि आपका इन्फेक्शन कैच करने का जो चांसेस हैं वो बहुत कम हो जाए। मैं ज़रा सिंप्लीफाई करके इसलिए बोल रही हूँ ताकि जिन्होंने कॉल की है उनको पूरी तरह समझ आ जाए मैं क्या कह रही हूँ। लिहाजा इस थूक जो है वो खांसी और डॉक्टर साहब, दूसरा भी ये था कि जिसके पास साबुन या वो नहीं है सैनिटाइजर, तो वो क्या करे? ये बात बिल्कुल सही है, जिसके पास साबुन और सैनिटाइज़र नहीं है वो क्या करे। इसलिए बार बार ये कहा जा रहा है उनको कि एक तो आप घर पे रहिए ताकि इन्फेक्शन को कैच ही ना करें, और ये है कि आप पानी से हाथ धो लें जितना ज़्यादा हो सकता है। आजकल बहुत सारी गवर्नमेंट की मुहिम भी है, और दूसरे लोग भी जो राशन बांट वगैरह रहे होते हैं वो साथ कोई विम या सोप जो होता है, सस्ता तरीका सही है, बिल्कुल सही है, उसको ज़रूर दे इस्तेमाल करें। एक लाइव कॉलर है, से भी हाथ धो लेते हैं। एक लाइव कॉलर है, वो कॉल ले लेते हैं फिर आपसे सवाल लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? वालेकुम सलाम, मैं बकर से आरिफ खान बात कर रहा हूँ। जी आरिफ साहब, सवाल बताइए। मैडम, मेरा सवाल ये है कि हमारे यहाँ काफी नज़ला जुकाम के लोग हैं, यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो पूछना ये था कि उनको भी कोरोना का टेस्ट करवाना चाहिए या इनकी कोई अलामत डॉक्टर साहब से पूछ के दें जो पता चले कि उस पेशेंट को करवाना चाहिए, टेस्ट करवाना चाहिए अलामत के हवाले से। डॉक्टर साहब के बहुत शुक्रिया आरिफ साहब कि हर एक को नज़ला जुकाम नजर आ रहा है, तो किसको टेस्ट करवाना चाहिए? जी ये देखिए, पूरी दुनिया में पहले तो ये कहा जा रहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट मत कराइए, इसलिए क्योंकि टेस्ट इतने ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। और दूसरे नंबर पे आपको ये जान भी लेना चाहिए कि वाकई आप टेस्ट के कैंडिडेट हैं कि नहीं। अभी होता ये है कि आजकल ये सारी खबरें सुन के भी, क्योंकि मौसम भी बदल रहा है, मौसम भी कुछ ऐसा था, दूसरे नंबर पर बहुत सारी एलर्जीज होती हैं, पोलन एलर्जी और सारी बाहर की एलर्जीज होती है, उनमें भी यही अलामात आपकी आती हैं कि आपको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार वगैरह हो जाता है। कोरोना
स्पेसिफिकली के जो सिम्टम्स हैं, पहले कहा जा रहा था कि इसमें जो है ड्राई किस्म की खांसी होती है जिसमें रेशा नहीं होता, बुखार होता है, साथ आपका बदन टूट रहा होता है। अब बाद में ये भी कहा जाने लगा कि इसमें साथ वॉमिटिंग या मतलब जिस तरह उल्टी आना या डायरिया या पेचिश का होना भी होता है। फिर कुछ लोगों के अंदर जो आईज में इन्फेक्शन हो जाता है वो भी हो जाता है, कुछ में स्किन का हो जाता है। लिहाजा अगर आपकी सिम्टम्स आप ये भी थोड़ा सा देख लें, आपके पास बहुत सारे डॉक्टर्स टेली मेडिसिन पे अवेलेबल हैं, आप उनसे बात करके देख सकते हैं। आप उनको थोड़ी सी अपनी हिस्ट्री बता सकते हैं कि आया मैं कोई दमे का पेशेंट तो नहीं हूँ, या मुझे पहले एलर्जीज तो नहीं है, या मेरा कोई एक्सपोजर हुआ हो, किसी से मुलाकात हुई हो जो बाहर से आया है जिसको आपको शक है कि उसे कोरोना है, या फिर आप कोई हेल्थ केयर वर्कर हैं, तो उन लोगों को तो बिल्कुल ही करा लेना चाहिए। लेकिन अगर किसी को शक है और वो जरा फिट भी है और उसे लग रहा है सिर्फ वो है, तो वो अगर 2 हफ्ते अपने आप को आइसोलेट कर ले तो वो उन 2 हफ्तों में खुद ही रिकवर भी हो सकता है, वो जान भी लेगा। जी एक कॉल है मुदस्सिर जी, कराची से मुश्ताक हमारे साथ कॉलर हैं, उनके कॉल भी ले लेते हैं। जी मुश्ताक साहब, क्या सवाल है आपका? हेलो जी हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। मैं डायबिटीज में हूँ, और दूसरी ये कि मैं अपनी दवाई कंटिन्यू रख रहा हूँ। अच्छा। और नॉर्थ कराची में मैं रहता हूँ, सरजानी में। सही। तो मैं ये चाहता कि अगर एहतियातन अगर हम टेस्ट करा लें अपनी सेफ्टी के लिए, तो इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? अच्छा ठीक है जी, ये सवाल था डॉक्टर साहबा जी। जी, अपनी सेफ्टी के लिए करा लेने में बिल्कुल कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये मेक श्योर कर लें कि उस वक्त फिर आप जब जा रहे हैं अपना टेस्ट कराने तो आपने पूरा प्रोटेक्टिव गियर पहना हुआ हो, इसलिए ताकि आप दूसरे लोगों को इन्फेक्ट ना करें। और जाके आप जो भी आपके डेजिग्नेटेड DHQ वाले हैं या टर्शरी हॉस्पिटल है जो आपकी सैंपल कलेक्ट करेंगे, वो भी फिर प्रॉपर जो है ना प्रोटोकॉल्स फॉलो करें। कई प्राइवेट लैब्स भी टेस्ट करा रहे होते हैं, पर उसमें भी ये आपने बहुत बिल्कुल देखना है कि वो लैब एक्रेडिटेड है या इसका मतलब इस काबिल इस परमिटेड है कि वो ये टेस्ट करा सके। और जो बंदा आपको सैंपल कलेक्ट करने घर आ रहा है, क्या उसने प्रॉपर गियर पहना हुआ है और फिर वो उस गियर को चेंज करके जा रहा है कि नहीं। क्योंकि अगर तो किसी को फॉर एग्जांपल शक भी है और वो वाकई है भी पॉजिटिव, और आपने किसी को घर बुला लिया और कोई जा रहा है और उसने प्रॉपर प्रिकॉशन नहीं करी, तो वो तो एक इन्फेक्शन का सबब बन जाएगा ना। बिल्कुल, तो इसलिए अपनी दिल की तसल्ली के लिए करा लेने में कोई हर्ज नहीं है। जरूरी है। सही जी, बहुत जरूरी है बिल्कुल अपने जी। हमारे साथ इस वक्त डॉक्टर नाइला तारिक साहब ने भी ज्वाइन किया, वाइस चांसलर जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नाइला तारिक, आपने हमें ज्वाइन किया है। और इरम हमारे साथ लाइव कॉलर हैं कराची से, उनका सवाल भी ले लेते हैं। जी इरम, अस्सलाम वालेकुम, क्या सवाल है? वालेकुम अस्सलाम। मैं क्वेश्चन ये करना चाह रही हूँ, जैसे वेजिटेबल्स वगैरह होती हैं, उनको हम परचेज करने जाते हैं, तो ज़ाहिर आजकल का एटमॉस्फेयर इस तरह से है, तो उसको लाके किस तरह से वॉश करें, किस तरह से इस्तेमाल करें, कोई भी चीज़ खरीद कर लाएं। बहुत शुक्रिया इरम आपका। जी डॉक्टर साहबा, डॉक्टर नाइला साहबा, आप क्या जवाब देंगी इस सवाल? मैं सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम अपने व्यूअर्स को, और मैं इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो समझती हूँ वो ये कि डिसइंफेक्शन बहुत ज़रूरी है। तो जो भी फल सब आप लेके आएँ, सबसे पहले तो आप उसको एक बड़े बोल में पानी के अंदर उसको अच्छी तरह से वॉश कर लें, क्योंकि डिसइंफेक्टेंट डिटॉल वगैरह तो आप नहीं डाल सकेंगे, क्योंकि बैग को घर की किसी भी चीज़ में टेबल पे या किसी और शेल्फ के ऊपर रखने की ज़रूरत नहीं है। तो डायरेक्ट आपकी सब्ज़ी फल जो है वो बोल में वॉश हो और फिर दूसरी टोकरी में शिफ्ट करते हैं। बाज़ औक़ात वो जो ड्राई आइटम होता है, जैसे हम दालें, आटा या फिर बंद डब्बों में चीज़ें आती हैं, उसका क्या करें? ये सवाल मैं आपसे लूँगी, लेकिन बिलाल है हमारे साथ आए थे मुदस्सिर। जी हाँ, बिलाल साहब क्या, बिलाल स्वाद से हमारे साथ मौजूद हैं। जी बिलाल साहब, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम बिलाल जी, मैं स्वाद से मोहम्मद बिलाल बात कर रहा हूँ। जी, तो मैंने कहा ये जो वबा आई है ना, ये कोरोना की, तो घर में हम ऐसे क्या तदाबीर ये नहीं करे कि उसमें ये बच्चों को ना हो या किसी के और कोई इस तरह का ना हो। घर में भी सब लोग फैमिली तो रहती है ना, तो जिस तरह लोग बाहर रहते हैं, अजूम में रहते हैं, तो उनको ये ज्यादा खतरा है, तो घर में भी तो लोग एक दूसरे के साथ रहते हैं, आप ये पूछना चाह रहे हैं? ठीक है ठीक है डॉक्टर नाइला, घर में लोग इकट्ठे भी तो रहते हैं, 5, 6, 7, 8 अफराद हैं, तो वो भी सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है, तो उसमें क्या तरीकाकार इख्तियार? ज़्यादा लोग जिस घर में रहते हैं उसका तरीक़ाकार सबसे इम्पोर्टेंट सिर्फ ये है कि आपने कोशिश करनी है कि एक रेजिमेंटल घर में जितने, क्योंकि अब अगर एक कमरा है और 5-6 लोग हैं, तो अब उसमें सोशल डिस्टेंसिंग आप कैसे करें? तो बिल्कुल ये सवाल बिल्कुल हक बजानिब है, लेकिन हम उसको ये कर सकते हैं कि डिसइंफेक्टेंट से उस कमरे को 10 दफ़ा चाहे दिन में साफ़ करना पड़े, आप उसको साफ़ करें।
अपना हाथ और मुंह हर आधे घंटे के बाद आप उसको साबुन से धोएं, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं कि इससे भी बहुत कुछ बेहतरी हो सकती है। और डिसइंफेक्टेड स्प्रे कैसे तैयार कर सकते हैं घर पे? अब ज़ाहिर नहीं है लोगों के पास अवेलेबिलिटी। अगर सपोज आपके पास बिल्कुल भी कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है तो उसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि डिटॉल ले लें और उस पर पानी में, अगर एक हिस्सा डिटॉल है तो कोई 8 हिस्से उसमें पानी डाल दें, एक स्प्रे बना लें और उस पर बात को 1:8 और 1:10 और 9 किसी भी उससे बनाकर वो कर ले, वो तो आपको नुकसानदेह नहीं है। और जो बाथरूम है और जो हार्ड प्लेसेस हैं उसको ब्लीच और पानी, खाली ब्लीच नहीं, ब्लीच और पानी मिलाकर उससे उसको साफ करें। स्वॉब्स बना लें, छोटे छोटे कपड़ों के टुकड़े ले लें, वो इस्तेमाल करने के बाद कपड़ा वापस नहीं रखना है, वो फिर फेंक देना है। डिस्पोजेबल टाइप के कोई भी मल कोई पुरानी चीज जो भी आपके पास हो वो फाड़ के उसके टुकड़े बना लें। जितने पुराने कपड़े इस काम पे आ सकते हैं। बड़ा आसान कर दिया वैसे आपने। मेरे सवाल का जवाब अगर दे दें, ड्राई आइटम लेकर आते हैं आप, उनको कैसे आप करें? देखिए, जो ड्राई आइटम होता है वो तो बहुत आसान है। उसके लिए उसकी आसानी ये है कि आप उसको एक तो जो बहुत लोगों के अंदर एक चीज़ ये है कि ब्लीच से साफ़ कर दें, खाने की चीज़ को ब्लीच से कभी साफ़ ना करें। तो उसका बेस्ट ये है कि आप एक कोई भी आइसोप्रोपाइल जिसके अंदर हो, कोई भी आप डिसइंफेक्टेंट देखें जिसमें देखें कि आइसोप्रोपाइल हो, अल्कोहल या आइसोप्रोपाइल या एथनॉल टाइप का जो भी कॉन्सेंट्रेट 70% भी हो, 65% भी हो। इसलिए सैनिटाइजर्स के अंदर भी कहा जाता है कि 70% अगर होगा तो काम करेगा। तो अगर आपके पास ऐसी चीज़ है तो आप उसको उससे पानी में मिला के 30% पानी, मुदस्सिर का जो सैनिटाइजर है उसमें 60% है, इसके ऊपर तो उन्होंने लिखा हुआ 60% है, तो मैं ये सोच मेरे सैनिटाइजर पे लिखा हुआ है कि ये कोरोना प्रोटेक्शन। अच्छा, मैं एक सवाल डॉक्टर ताहिरा से ले लेते हैं। डॉक्टर साहबा, सवाल एक आया है कि जो बीमार अफराद हैं उनके बारे में कहा जाता है उन पर जल्दी असर करता है। अब प्रेग्नेंट ख़वातीन बीमार तो हम उन्हें नहीं कहते हैं, लेकिन बहरहाल वो एक ऐसे फेज़ में होती हैं जिसमें उन्हें बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है, तो वहाँ उन पर भी ये उसी तरह से अटैक करता है जैसे बाकी जो दमे के मरीज़ हैं, TB के मरीज़ हैं, या किसी को कैंसर है या किसी हार्ट पेशेंट है, उसी तरह से इन पर अटैक करता है? नहीं, अटैक तो बिल्कुल करता है और डेफिनेटली उनको ज़्यादा प्रिकॉशन लेनी चाहिए। जाहिर है वो जो कोमॉर्बिड कंडीशंस वाले हैं उन पे ज़्यादा जोर का अटैक करता है, पर क्योंकि अगर एक प्रेग्नेंट औरत को हो जाए तो फिर उसको हैंडल करना बहुत मुश्किल है, वो फिर उसके अंदर एक और जान भी पल रही होती है, लिहाजा इनकी प्रिकॉशंस बहुत ज़रूरी है और इसलिए इनको घर पर आइसोलेट करना जो है वो और इम्पॉर्टेंट है। उनकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत का भी ख़ास ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह से बहुत ज़्यादा मेंशन भी किया गया है कि विटामिन C हो गया, विटामिन D हो गया, जिंक हो गया, चाहे वो सप्लीमेंट्स की सूरत में हो, चाहे वो अच्छी ऑर्गेनिक खालिस ग़ज़ा की सूरत में हो, उसको और उनकी हाइजीन हैबिट्स को भी उन पर ख़ास ख्याल रखना बहुत ज़रूरी होगा। और स्पेशली जो बंदा बाहर जा रहा है घर से, उनका उससे जो है बिल्कुल इंटरेक्शन जो है वो मिनिमाइज कर देना चाहिए। एक लाइव कॉल ले लेते हैं डॉक्टर साहिबा, फिर आपकी बात को कंटिन्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है, कहाँ से? जी मैं तारिक बात कर रहा हूँ जेलम से। जी तारिक साहब, सवाल बताइए। जी मेरा सवाल ये था कि मेरी छोटी बच्ची है, उसको 15 माह के बाद टीका लगना था जो 16 अप्रैल को, आज 16 अप्रैल है, तो अस्पतालों में ये कोरोना वायरस की वजह से थोड़े हालात ऐसे हैं तो मैं उसको नहीं ले जा रहा, तो ये जरूरी है लगवाना या अगर मिस भी हो जाए तो? बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल, बड़ा जबरदस्त सवाल है जी डॉक्टर नाइला। बिल्कुल, असल में ये किस चीज़ का बूस्टर डोज लगवाने जा रहे हैं, तो मेरे ख्याल में बूस्टर डोज तो 1-2 हफ्ते आप रुक भी सकते हैं, कोई ऐसी बड़ी मसला नहीं है। लेकिन अब मेरे ख्याल में कोई डिफरेंट जगहों पे अलग हो रहा है। कराची का तो मैं बता सकती हूँ कि 2 हफ्ते के अंदर अंदर हम इमीडिएट सर्विसेज तो अभी भी दे रहे हैं। अच्छा। तो वैक्सीनेशन वगैरह तो अब मुझे नहीं पता जेहलम और पंजाब किस तरह से दे आर वर्किंग, लेकिन आई एम श्योर कि इंजेक्शन का 1 हफ्ता डिले हो जाना, बूस्टर डोज का यकीनन बूस्टर डोज ही होगा, 1 हफ्ता डिले हो जाना, या जाके मालूमात कर ले, क्योंकि ये सारे वैक्सीनेशन सेंटर्स, क्लिनिक्स, OPDs एज पर रिक्वायरमेंट थोड़ी बहुत सर्विसेज दे रहे हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बंद है। नहीं, एक चीज़ और है कि अगर वहाँ सर्विसेज हो भी रही हैं तो वहाँ जाना है तो उसका क्या तरीकाकार हो कि वहाँ, क्योंकि हमें तो रेड जोन हो गया ना कि हॉस्पिटल से भी जितना ज़्यादा डर भी लगने लगा है तो वो बेहतर है। डॉक्टर ताहिरा साहिबा से भी ये सवाल ले लेते हैं। डॉक्टर साहिबा पंजाब में है। जी डॉक्टर ताहिरा।
جی بالکل. ہم لوگوں کے پاس بہت سارے پرائیویٹ سیٹ اپس ایسے ہیں جو ہوم سیمپلنگ کی سروسز دیتے ہیں یا ہوم سروس کی سروسز دیتے ہیں. اس میں جو اسکرینڈ پرسنل ہوتے ہیں, جو لوگ جا کے ویکسین دے رہے ہیں, جو نرسز ہیں یا جو میڈیکل ٹیکنالوجسٹ ہیں, ان کو پہلے اسکرین کیا جاتا ہے اور ان کو پراپر گیئر میں بچوں کے پاس بھیجا جا رہا ہے جو اس سروس کے لیے آپٹ کر رہے ہیں. اور جہاں تک گورنمنٹ سیٹ اپس کی بات ہے, اس میں پھر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک سیپریٹ ایریا بنایا جا رہا ہے جہاں پہ صرف پھر یہی والے بچے یا یہی والے پیشنٹس انٹرٹین کیے جائیں with following all the protocols of social distancing, only one attendant per patient, and having screened the doctor as well as the staff, paramedic staff, everything along with it. So بالکل یہ اس طرح سے کیا جا رہا ہے اور بہت ان ہاسپٹلز یا ان کلینکس کو ڈیزگنیٹ کیا جا رہا ہے کہ ان میں باقی پیشنٹس پھر نہ آئیں. JLM سے جو طارق صاحب, ان کے لیے ٹیلی کلینک جو پنجاب کا, آپ اس پہ بھی فون کر کے اس کو بتا سکتے ہیں اور ایک لائیو کال لے لیں مدثر. کافی دیر سے رفیق صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم رفیق صاحب, کیا سوال ہے آپ کا؟ رفیق زہری صاحب, وہ ہمیں ٹیلی ویژن کی آواز آن کر کے جب آپ کال کریں تو کائنڈلی اپنے ٹیلی ویژن کی آواز بند کر دیں یا اس کمرے سے باہر چلے جائیں تاکہ آپ کی آواز ہم تک اور ہماری آواز آپ تک پہنچ سکے. تو اس وقت الگ الگ سوال بھی آ رہے ہیں اور واٹس ایپ پہ بھی سوال آ رہے ہیں. واٹس ایپ پر بھی سوال آ رہے ہیں کہ یہ کس طرح سے. اچھا, ایک چیز ڈاکٹر نائلہ, سوال جو ہے وہ آ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ باہر کام کرتے ہیں, جیسے میں ہوں, آپ بھی ہیں ڈاکٹر صاحبہ, جیسے آپ بھی ہاسپٹل اور یونیورسٹی تک جانا, سمیہ ہیں, خود ڈاکٹر طاہرہ ہیں, ان لوگوں کا جب گھر میں انٹر ہونا ہے تو وہ کیا پروٹوکولز ہوں, کیا طریقہ کار ہوں کہ باقی لوگ ان سے محفوظ رہ سکیں؟ دیکھیں, میں نے تو اپنا گھر کا, کیونکہ میں ہاسپٹل میں جاتی ہوں جی, تو میں نے اپنی ایک پروٹوکول اپنی بنائی ہوئی ہے. تو آپ کی پروٹوکول زیادہ بہتر ہوگی سے بتائیں. میری پروٹوکول یہ ہے کہ میں جب گھر میں گھستی ہوں میں اپنے جوتے باہر اتار دیتی ہوں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں اپنے جوتوں پہ میں نے آئسوپروپائل کا ایک سلوشن بنایا ہوا ہے, میں اپنے جوتوں کو سپرے کرتی ہوں اور باہر چھوڑ دیتی ہوں. صحیح ہے. اور اس کے بعد پھر میں اندر آتی ہوں, میں کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگاتی ہوں, میں نے گلوز پہنے ہوئے ہوتے ہیں, ماسک پہنا ہوا ہوتا ہے, میں سیدھی اوپر اپنے کمرے میں جا کے پہلے اپنے کپڑے اتارتی ہوں, کپڑے اتار کے آئی ٹیک باتھ, اس کے بعد نئے کپڑے پہن کر اور پھر اپنا جو بھی میں نے ماسک گلوز وغیرہ ساتھ ہی ساتھ وہیں ڈسٹ بن میں ڈالا, سب کچھ کیا اور اپنے کپڑے اٹھا کے وہیں باہر نکال کے لے آئی. تو اس طرح یہ ہوا کہ میں نے منیمم ایکسپوجر ٹو مائی ہاؤس. تو سب کو یہی کرنا چاہیے اور یہ آپ کا بڑا اچھا آپ نے ہمیں بتا دیا. انصر ملتان سے, ان کا سوال لے لیتے ہیں. السلام علیکم انصر, کیا سوال ہے؟ وعلیکم السلام سر, میں یہ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ یعنی کہ دن میں ایک مرتبہ کھانسی آتی ہے ریشے والی اور زکام یعنی کہ ہلکا پھلکا ہے, اس میں کوئی علامت تو نہیں ہو سکتی نا, یہ پوچھ رہا تھا. فیور بھی ہے آپ کو؟ جی, بخار بھی ہے آپ کو؟ نہیں بخار تو نہیں ہے, سر میں درد, کیونکہ میرا کام ہے نقشی رسی والا, میں وہ کام کرتا ہوں, اس کی وجہ سے انہوں نے کہا تھا اینک لگوانے کے لیے, مگر میں ابھی تک اینک نہیں لگوائی. چلیں انصر صاحب سوال آ گیا, ڈاکٹر صاحب سے لے لیتے ہیں. بہت شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں, اس کے لیے کھانسی کیونکہ آپ کو ہے, اور ویسے تو کرونا کی کھانسی سوکھی کھانسی ہوتی ہے, ریشے والی ہوتی نہیں ہے. نزلہ زکام, جیسے میں پہلے بھی کئی اپنے پروگرام سے بتا چکی ہوں کہ نزلہ زکام, ہر نزلہ زکام کرونا نہیں ہو سکتا, لیکن جس طرح یہ اب پھیل رہا ہے اس وقت ہم اگنور نہیں کر سکتے. تو اس لیے میری سجیشن یہ ہوگی کہ ایک ہفتہ آپ اپنے آپ کو کنفائن کریں گھر میں اور اپنے آپ کو آبزرو کریں. اگر عام نزلہ زکام اور موسمی یا کچھ اس طرح کا ہے وہ خود ہی 4-5 دن میں ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ تو آئی تھنک دس از دا بیسٹ وے. صحیح, یہ بہرحال بڑا اچھا ہے کہ اگر اپنے آپ کو آبزرو بھی کریں اور بالکل اپنے آپ کو الگ کر لیں تو اس سے آپ کا نزلہ زکام ٹھیک ہو جائے. اگر علامات خدا نخواستہ ہوتی ہیں تو پھر آپ یقینی طور پر ہاسپٹل سے رجوع کر سکتے ہیں. مختلف سوال بھی آ رہے ہیں اس وقت واٹس ایپ پہ بھی اور ہمارے ساتھ کالرز بھی آ رہے ہیں. ڈاکٹر طاہرہ, اس وقت ایک چیز جو ہو رہی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گرمی کا موسم بڑھ رہا ہے, تو گرمی کے موسم میں کیا کرونا مر جائے گا؟ کیونکہ پہلے یہ بات ہو رہی تھی, تو گرمی سردی کا اس کے ساتھ تعلق ہے ڈاکٹر صاحب؟ اچھا, ایسا ہے کہ کرونا ایز سچ جو وائرس خود ہے وہ تو 56 ڈگریز ٹیمپریچر پہ مرتا ہے, تو لہٰذا 56 ڈگریز تو ٹیمپریچر ہوتا نہیں, نہ ہی انسان کے اوپر ہوتا ہے, اور زیادہ تر لوگ اندر رہتے ہیں. تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ مر جائے گا, کیونکہ اس سے پہلے جو 2 کرونا وائرسز تھے, چاہے وہ سارس تھا, چاہے وہ مڈل ایسٹرن ریسپریٹری سنڈروم تھا, MRS, تو وہ تو مڈل ایسٹ سے ہی اوریجنیٹ کیا تھا جہاں ویسے ہی بہت گرمی ہوتی ہے. ہاں, البتہ یہ ہے کہ جو موسم ہوتا ہے سردیوں کا موسم یا بارش کا موسم, جس میں لوگ ہڈل ٹوگیدر ہوتے ہیں
ہیں, بہت کلوز بھی ہوتے ہیں. دوسرا ہیومیڈیٹی بھی ایئر میں بہت زیادہ ہوتی ہے, اور ویسے بھی آپ کی جو قوت مدافعت ہے وہ تھوڑی کم اس لیے ہو رہی ہوتی ہے کیونکہ بار بار آپ ڈفرینٹ قسم کے انفلوئنزا یا کولڈ وغیرہ کیچ کر رہے ہوتے ہیں, تو اس سے ذرا سا بہتر ہو جائے گا, حالت ہو جائے گی. لیکن یہ کہنا کہ بالکل اس گرمی کی وجہ سے وہ مر جائے گا, یہ ایسا نہیں ہے. پر ہم یہ ہوپ کر سکتے ہیں کہ ایسا ہو جائے, اور that is about it, but there is no documented evidence on this as such. ٹھیک. اچھا, عتیق صاحب ہمارے ساتھ رحیم یار خان سے ہیں, لائیو کالر ہیں, ان سے بات کریں گے. السلام علیکم عتیق صاحب, کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میرا یہ سوال ہے کہ ہم نے 4 منتھ میں نا الٹرا ساؤنڈ کروایا تھا میری وائف کا. اچھا. اب ہے 7 منتھ. اچھا. تو پہلے پلیسنٹا ہے, اس کے بعد بچہ ہے. جی. تو ابھی پین ہو رہی ہے, اس کے لیے کوئی میڈیسن ایسی کریں کہ جو پلیسنٹا اوپر چلا جائے اور بچہ پہلے آ جائے. اچھا جی, بہت شکریہ. جی ڈاکٹر صاحبہ, ڈاکٹر نائلہ صاحبہ. دیکھیں اس کے لیے تو آئی تھنک ایسی, جہاں تک میری نالج ہے, ایسی کوئی دوا ہے نہیں. اور اس کے لیے آپ کو اپنے گائنیکالوجسٹ سے ضرور اپنا اوپینین لینا پڑے گا. لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس طرح کی کوئی سچویشن ہوتی ہو, کوئی میڈیسن ہوتی ہو. لیکن آئی تھنک دا بیسٹ پرسن از ٹو کنسلٹ یور اون گائنیکالوجسٹ, جو آپ کو صحیح بتا سکتے ہو, کیونکہ دوائیاں میں اس کا علاج نہیں ہے. صحیح. ڈاکٹر طاہرہ صاحب. جی ڈاکٹر طاہرہ. جی بالکل صحیح کہہ رہی ہیں وہ. پلسنٹا پریویا ہے, اور پلسنٹا پریویا کسی دوا سے نہیں ٹھیک ہو سکتا. ان کو بس اس وقت کیئر کرنی ہوگی اور بیڈ ریسٹ پہ رہنا ہوگا. جتنا زیادہ وہ بیڈ ریسٹ کر سکتی ہیں وہ کر لیں, پریکاشنز اپنی لیں. اور جیسے میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ ٹیلی میڈیسن پہ آج کل ساری ڈاکٹرز اویلیبل ہیں, انکلوڈنگ گورنمنٹ انیشیٹیوز ہیں جن میں بہت سارے ڈاکٹرز ہیں. تو اس میں گائنیکالوجسٹ سے بالکل رجوع کریں اور اپنی رپورٹس بھی شیئر کریں, اپنا پچھلا الٹرا ساؤنڈ بھی شیئر کریں. اور آپ رحیم یار خان میں ہیں جنہوں نے کال کی تھی, تو رحیم یار خان میں بھی یہ سہولت موجود ہے ڈاکٹر طاہرہ صاحبہ. بالکل ٹیلی میڈیسن جو ہے وہ پورے پنجاب میں. جی بالکل, یہ ٹیلی میڈیسن تو ہر جگہ اویلیبل ہوگی نا, کیونکہ آپ نے ڈاکٹر کو صرف فون کے اوپر لینا ہے, تو وہ اٹس ارسپیکٹو کہ وہ کہاں موجود ہو. اچھا ڈاکٹر نائلہ, ایک اور سوال بڑا اہم ہے. وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ہوادار کمرے ہونے چاہیے, گھر کھلا ہونا چاہیے. ڈاکٹر نائلہ, اے سی کا استعمال وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے زیادہ ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ باہر ڈک سے وہ جب کھینچتا ہے تو باہر جو فضا میں ہو سکتا ہے وہ بھی ہمیں لگ سکتا ہے. کیا ایسا ممکن ہے؟ دیکھیں اے سی کی یہ الگ الگ تھیوریاں ہیں, کچھ بھی پروون نہیں ہے. لیکن ہوتا یہ کہ جہاں کلوز ڈکٹنگ سسٹم ہوتی ہے, جہاں اے سی کلوز ڈکٹنگ سسٹم ہوگی, وہاں چانسز زیادہ پھیلنے کے ہیں. گھریلو گھر کے اندر اے سیز وغیرہ وہاں ایسا نہیں ہو سکتا, کیونکہ ہر کمرے میں الگ اے سی ہوتا ہے, ہر جگہ الگ ہوتا ہے. ہوا باہر کی ایئر ایز سچ کنٹامینیٹڈ نہیں ہے. لیکن جو کلوز ڈکٹنگ ہے, جیسے ہاسپٹلز وغیرہ ہیں, وہ ایک کانڈیوٹ سسٹمز ہوتی ہیں وہاں پہ, تو وہاں پہ چانسز ہو سکتے ہیں. جیسے ایسا ہی سمجھ لیں جیسے جہاز کے اندر زیادہ پروبیبلٹی ہے, بیکاز وہ ریسائیکل ہوتی ہے ہوا, تو پروبیبلٹی بڑھ جاتی ہے. ٹھیک ہے, یہ کنڈیشن ہے. لائیو کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی کون بات کری, کہاں سے؟ جی میں رابعہ راشد بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی رابعہ, کیا سوال ہے؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ نیوز سے آ رہا ہے کہ مطلب کرونا پیشنٹ جو ہیں وہ مطلب اتنے پرسنٹ صحت یاب ہو کے وہ چلے گئے وہاں سے ہاسپٹل سے نا. تو میں یہ کہنا چاہتی تھی کہ مطلب یہ کیا ویکسین نکل آئی ہے یا یہ کرونا پیشنٹ تھے ہی نہیں, مطلب اتنی تعداد میں اس کا صحت یاب ہو کر ہاسپٹل صحت یاب کیسے ہو گیا, آپ یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ جی مطلب ویکسین نکل آئی ہے, کیسے صحت یاب ہو گیا. ٹھیک ہے رابعہ راشد صاحب, بہت شکریہ. یہ ڈاکٹر طاہرہ, یہ صحت یاب ہونے والوں کا بھی فگر ساتھ ساتھ چل رہا ہے پوری دنیا میں. یہ کیسے صحت یاب ہو رہے ہیں جب کوئی جسٹ لائک این انفلوئنزا, ٹھیک ہے, مطلب ایک انفلوئنزا وائرس کی طرح کا ہے. اور جس طرح آپ کو ایک کھانسی یا زکام ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ یہ 2 ہفتے کے ٹائم کے بعد آپ ریکور ہو جاتے ہیں اور ٹھیک ہو جاتے ہیں, کیونکہ آپ کی باڈی نے اس کے خلاف قوت مدافعت ہوتی ہے, تو اینٹی باڈیز کو پروڈیوس کی ہوتی ہے اور فائٹ کر لیتی ہے. اب یہ کرونا وائرس کیونکہ نیا ہے اور بہت زیادہ انفیکشس ہے, یہ بہت زیادہ پھیل جاتا ہے دوسرے پہ, اس لیے ہم اس سے بہت زیادہ ڈر رہے ہیں, کیونکہ اس کا انفیکشن ریٹ جو ہے وہ بہت زیادہ تھا. ہاں لیکن پوری دنیا میں یہ بھی پروون ہے کہ اس سے لوگ ریکور ہو جاتے ہیں. صرف وہ لوگ ریکور نہیں ہو پاتے جن کی قوت مدافعت کسی ریزن سے کم ہو, یا ان کو ذیابیطیز یا ہارٹ ڈیزیز یا ملٹیپل ڈیزیزز ہو, کوئی پرابلم پہلے سے ایگزسٹنٹ ہو, یا ان کی عمر زیادہ ہو. تو لہٰذا میجورٹی لوگ بالکل صحیح ہو جاتے ہیں, اور ہمیں اس لیے پینک نہیں ہونا, پر دوسروں کو انفیکٹ کرنے سے بالکل روکنا ہے اپنے آپ کو, کہ کہیں ہماری وجہ سے وہ اپنی جان سے ہاتھ نہ دھو بیٹھے. ٹھیک ہے, زہیل ہیں مدثر کراچی سے ہمارے ساتھ. جی ہمارے ساتھ زہیل صاحب ہیں کراچی سے. زہیل صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میں السلام علیکم. وعلیکم السلام.
میرا نام سید محمد سہیل ہے. سہیل صاحب جی سہیل صاحب جی میں کرونا ریلیٹڈ سوال نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ مجھے ہرنیا پیشنٹ ہوں اور میرا پیٹ بھی بہت پھول رہا ہے اور سانس بھی پھولتا ہے. کھانسی نہیں ہے اور مجھے بخار نہیں ہے، لیکن یہ کہ جسم میں ہلکا میٹھا میٹھا سا درد ہے، تو اس کے متعلق پوچھنا تھا. سہیل صاحب ساتھ رہے گا. ڈاکٹر طاہرہ صاحب اگر آپ کچھ پوچھنا چاہیں ان کی عمر کے متعلق، اگر آپ ان سے پوچھ لیں. ڈاکٹر طاہرہ صاحب مجھے ان کی نا آواز نہیں آئی، ذرا آپ پھر سے ریپیٹ کریں گی؟ سہیل صاحب کا جو برس ہے وہ ہرنیا کا ہے، پیٹ بہت پھولا ہوا ہے جس سے سانس ان کا پھولتا ہے. کہتے ہیں بخار مجھے نہیں ہے، نہ کھانسی ہے، لیکن جسم میں درد ہے، جسم میں ایک درد رہتا ہے. تو یہ اچھا یہ تو پھر جاننا پڑے گا کہ ان کی یہ پری ایگزسٹنگ کنڈیشن ہے یا ابھی ڈیولپ ہوئی ہے، رائٹ؟ ہرنیا اگر ہے اور پہلے سے ہے تو ہرنیا کا تو ان کو جا کے سرجری ہی کرانی پڑے گی، جو کہ ابھی نہیں ہو سکتی. اگر ہرنیا ویٹ کر سکتا ہے تو ٹھیک ہے. ہاں اگر البتہ ہرنیا والی جگہ پہ جو ہے بخار ہو جائے، وہ سوج جائے، اس میں بہت زیادہ پینفل ہو جائے، ہاتھ لگانے سے درد ہو، یا ان کو لگے کہ کچھ اس طرح سے ہو رہا ہے، تو پھر ان کو ایمرجنسی میں جانا پڑے گا. ورنہ اگر وہ پہلے سے ہرنیا اس طرح سے ہے تو پھر وہ اس کو بیلٹ یوز کر سکتے ہیں اور وہ والے سارے میجر یوز کر سکتے ہیں. اب جو وہ جسم میں درد کی بات کر رہے ہیں، یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ جسم میں درد کس لیے ہو رہا ہے. اگر ان کو ساتھ کھانسی نہیں ہے اور بھی کوئی علامات نہیں ہوئے ہیں تو جسم میں درد خالی اگر کمزوری کی وجہ سے ہو رہا ہے تو پھر وہ وائٹامن سپلیمنٹس بالکل لے سکتے ہیں. میں نے پہلے کہا وائٹامن ڈی، وائٹامن بی کمپلیکس، وائٹامن سی، ہاں، اور زنک وغیرہ کے سپلیمنٹس لے لیں اور اپنی غذا کو بالکل اسٹرانگ رکھیں، ریسٹ پورا رکھیں، اور جب یہ ہاسپٹلس کھل جائیں تب یہ اسے تب جا کے دکھا دیں. ٹھیک ہے، اپنا اس کا بالکل صحیح ڈاکٹر صاحب. لیکن ایز سچ مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کورونا سے کوئی تعلق ہے. خالد صاحب ہیں اٹک سے ہمارے صاحب. السلام علیکم خالد صاحب، سوال بتائیے گا. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال یہ ہے کہ کرونا وائرس اگر آپ کے جوتوں پہ یا کپڑوں پہ لگ جائے تو یہ کتنے گھنٹے تک زندہ، یعنی یہ ایکٹیو یا لائیو رہتا ہے، کتنے گھنٹوں بعد یہ ڈیڈ ہو جاتا ہے، یعنی اس کا کوئی زندہ نہیں رہتا؟ صحیح جی. ڈاکٹر نائلہ کتنی دیر تک یہ کپڑے اور جوتوں پر رہتا ہے؟ یہ کرونا وائرس کا اب ڈفرنٹ ڈیٹا ہیں آ رہے ہیں. کوئی 4 گھنٹے بتا رہا ہے، کوئی 10، کوئی 11. لیکن اینڈ آف دا ڈے یہ وائرس بہت زیادہ ہر ملک سے ہوتا ہوا میوٹیٹ ہو چکا ہے، اور یہ وائرس بہت ہر طرح ڈفرنٹ طریقے سے بیہیو کر رہا ہے. تو کوشش یہ کریں کہ 12 گھنٹے کا ٹارگٹ رکھیں ہم سیف زون رکھنے کے لیے. کوئی 9 کہہ رہا ہے، کوئی 8 کہہ رہا ہے، کوئی 10 کہہ رہا ہے. میرے خیال میں آپ 12 گھنٹے کا رکھیں، یعنی کہ جو بھی چیز اپنے کپڑے وغیرہ جو ہیں ان کو اسی وقت آپ اگر صرف ڈٹرجنٹ میں ڈال دیتے تو آپ نے وہیں 70% to 80% آپ نے اس کو ختم کر ہی دیا، اور باقی دھوپ میں ڈال دیا تو باقی مسئلہ بھی حل ہو گیا. تو میرے خیال میں اس کو ایک بڑا ایک براڈ زون لے کر. اچھا اس سے ریلیٹڈ میرا ایک سوال ہے، وہ میں کروں گی، لیکن پہلے ایک لائیو کال. جی ہاں، مسز جابر کراچی سے ہمارے ساتھ ہیں، ان کے پہلے سوال لے لیتے ہیں. جی مسز جابر کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا سوال یہ ہے کہ مجھے خشک کھانسی ہے اور متلی ہو جاتی ہے کبھی کبھی. اس وجہ سے خشک کھانسی 2-3 مہینے سے جاتی نہیں ہے. 2-3 دوائی کھا رہی ہوں. ہاں 2-3 مہینے سے ہے دوائی کھا رہی ہوں میں، اور لیکن مجھے آرام نہیں آتا. اور بخار بھی ہو جاتا ہے مسز جاوید؟ نہیں بخار نہیں ہے، بخار نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. متلی ہوتی ہے صرف. بہت شکریہ. جی ڈاکٹر نائلہ صاحبہ. خشک کھانسی 2-3 ماہ سے 2-3 ماہ سے خشک کھانسی ہے. کیا گھر پہلے تو یہ کہ آپ کے گھر میں بھی کسی کو ایسی کھانسی یا کوئی اور چیز ہے؟ پہلا تو سوال یہ ہے. اور اگر آپ کے گھر میں ہے نہیں ہے اور صرف آپ ہی کو ہے اور ساتھ متلی بھی ہے تو میرا آپ سے میرا خیال میں یہ ہوگا کہ آپ ضرور اپنے آپ کو ڈاکٹر کو دکھائیں، کیونکہ متلی ہونا بھی ایک علامات. وہ کہہ رہی ہیں دوا تو میں کھا رہی ہوں. متلی کا ہونا بھی ٹو بی آنیسٹ ایک علامات میں سے ایک ون آف دیم ہے. اور اس کے علاوہ آپ اپنا ٹیسٹ بھی دیکھیں اور سینس آف اسمیل بھی دیکھیں. کیا سینس آف اسمیل، سینس آف ٹیسٹ آپ کے ہے یا نہیں ہے، کیونکہ یہ تمام چیزیں علامات ہو جاتی ہیں کورونا کی. تو آپ ان کو کہیں گی کہ ٹیسٹ کروا لیں؟ میں تو ڈیفینیٹلی آپ سے کہوں گی کہ خشک کھانسی بھی ہے اور متلی بھی ہو رہی ہے تو کوئی دیر از نو ہارم، آپ اپنا ضرور ٹیسٹ کرا لیں کووڈ کا. ٹھیک ہے. سنیا کو لے لیتے ہیں. سنیا صاحبہ ہیں کراچی سے ہمارے ساتھ. السلام علیکم سنیا صاحبہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام. جی ایکچولی میرا سوال یہ ہے، کل میرے ہسبینڈ نے اپنا کووڈ-19 کا ٹیسٹ کروایا تھا جو کہ آج اس کا رزلٹ پازیٹیو آیا ہے. کیونکہ کافی دنوں سے ہم سب ساتھ تھے. تو میری ایک بیٹی ہے جو کہ 4 منتھ کی ہے، 5 مہینے میں لگے گی، اور بڑی بیٹی ہے 14 سال کی. میں اپنی چھوٹی بیٹی کی وجہ سے ذرا پریشان ہوں کہ میں اس کے لیے کون سے ایسے پریکاشنری میجرز کروں جو میں اس کا خیال رکھ سکوں. صحیح، عام سوال ہے. جی ڈاکٹر طاہرہ.
جی اب یہ بتا رہے ہیں کہ آلریڈی ان کا ٹیسٹ پازیٹیو ہو گیا ہے، اس کا مطلب ہے وہ آلریڈی ان سے ایکسپوز تو ہو چکی ہے بیٹی، ٹھیک ہے، تو بیٹی کا بھی پہلے تو ٹیسٹ کرا لیں ٹو میک شیور کہ دیکھ لیں کہ آپ میں سے کون کون ہے، اور اگر ابھی اگر وہ پازیٹیو ہو گئے ہیں آلریڈی تو پھر اب ڈاکٹر طاہرہ وہ کال پر ہمارے ساتھ ہیں، ثانیہ صاحبہ، اگر آپ ان سے پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ سکتی ہیں۔ ثانیہ صاحبہ ہمارے ساتھ کال پہ ہیں۔ جی میں یہ آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ابھی آپ نے اپنی بیٹی کا ٹیسٹ کرایا ہے؟ نہیں، میں نے نہیں کروایا کیونکہ اب سے 1 گھنٹے پہلے ہی ان کا کال آئی تھی اور ان کا جو ہے ٹیسٹ بتایا ہے، رزلٹ کے پازیٹیو آیا ہے۔ اب ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ آیا کہ وہ ان کو آئسولیٹ الگ سے کیا جاتا ہے یا وہ گھر پہ آتے ہیں اور ہم سب کا ٹیسٹ کرتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے، یا ہمیں گھر پہ آئسولیٹ کہتے ہیں کہ آپ گھر پہ آئسولیٹ ہو کے رہیں۔ اب اس بارے میں فردر کچھ بھی نہیں ہے، ہم جسٹ ویٹ کر رہے ہیں آگے کوئی بھی کسی قسم کا بھی ریسپانس وہ لوگ کیا دیتے ہیں۔ اچھا، بالکل تب تک تو آپ ان کو پلیز گھر پہ ضرور آئسولیٹ کر لیجئے، اور جب تک یہ بتا دیتے ہیں پھر بہتر یہی ہوگا کہ آپ سب ممبرز کا بھی ٹیسٹ کر دیا جائے گا، اور آپ سب کو بھی اسکرین کر لیا جائے۔ آپ کی آواز نہیں آ رہی مجھے، اور اس میں یہ بہتر ہوگا کہ پھر وہ ان کو ہاسپٹل یا تو آئسولیٹ کر دیں، کیونکہ اگر آپ گھر پہ رہیں گے تو پھر آپ ڈیفینیٹلی باقی سب لوگوں کو بھی اس پہ ایکسپوز کر رہے ہوں گے، تو دیٹ از ناٹ ویری ایڈوائزبل۔ تو اس وقت تو اب مزید پریکاشن تو نہیں لیا جا سکتا کیونکہ آلریڈی ایکسپوجر ہو چکا ہے، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو اس وقت آئسولیٹ کر دیا جائے کسی سیپریٹ جگہ پہ۔ ٹھیک ہے، کیونکہ میرا آپ سے ایک سوال اور تھا، وہ یہ کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا اوبیسلی جہاں تک ہمیں معلوم ہے کہ اس کے علامات جو بھی ہوتے ہیں وہ 6 سے 7 دن کے اندر ظاہر ہوتے ہیں۔ کل سے پہلے تک اوبیسلی ہم سب ساتھ تھے، اٹھنا بیٹھنا، چھوٹی بچی کو اٹھانا بھی، سب کچھ، اور اس کے بعد سے جب سے انہوں نے ٹیسٹ کروا کے آئے تو اس کے بعد سے میں میجرز یہ لے رہی تھی کہ ان کے کھانے پینے کے بعد وہ ذرا خیال کرنا، ماسک پہن کے جانا ان کے پاس، ان میں وہ آئسولیٹ ہو گئے تھے، لیکن اس سے پہلے تک یہ تھا کہ ہم سب ساتھ تھے، تو مجھے فکر اور کہیں خدا نہ خواستہ۔ بالکل ڈاکٹر نائلہ صاحبہ سے پوچھ لیتے ہیں یہ سوال، ڈاکٹر میں آپ کو مشورہ میں آپ کو مشورہ دوں گی کہ آپ پوری فیملی اپنی جو ہے کووڈ-19 کا ٹیسٹ کرائے سب سے پہلے۔ یو ہیو ٹو بی شیور کہ آپ کے کتنے گھر والے ابھی افیکٹڈ ہیں اور کتنے نہیں ہیں، اور پھر یہ نہ سمجھیے کہ آپ نیگیٹو ہو گئے ہیں تو کیا کہلاتا ہے آپ بالکل سیکیور ہے، کیونکہ یہ جو ٹیسٹ ہوتا ہے پہلی اب یہ اس کی ایکوریسی 70% ہے ڈاکیومنٹڈ، تو یہ بھی ذہن میں رکھیں۔ تو آپ میرے حساب سے اگر ان کو کوئی سمٹمز نہیں ہیں تو پروبیبلی ہوگا یہ کہ ان کو گھر کے اندر آئسولیشن پہ رکھا جائے گا۔ اب آپ نے پورا اپنے گھر کا طریقہ کار، اور اگر ان کو سمٹم ہوگا تو پروبیبلی پھر ان کو آئسولیشن وارڈ میں داخل کر دیا جائے گا۔ اگر ان کو گھر میں رکھا جا رہا ہے تو ان کو گھر میں بالکل سب سے پہلے تو نمبر 1 آپ ان کو بالکل گھر میں الگ کریں گی، ان کا الگ کھانا ٹرے میں جائے گا، کوئی بچہ ان سے ملے گا نہیں، کوئی گھر میں نوکر، کوئی دوسرا بندہ ایکسپوز نہیں ہوگا۔ گھر میں جتنے لوگ ہیں وہ سب، اگر نوکر ہیں تو وہ بھی سب اپنا کووڈ کا ٹیسٹ کرائیں، اور اس کے بعد اپنے آپ کو اور ان کو یہ سمجھے کہ 14 دن کی وہ آئسولیشن ہے، اور اپنے آپ کو یہ سمجھے کہ آپ پوٹینشیل کووڈ کے پیشنٹس ہیں، تو آپ اسی طرح ہی اپنی آئسولیشن کریں، یعنی آپ بھی باہر نہ نکلیں، تمام لوگ گھر والے 14 دن، کیونکہ آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی وجہ سے اوروں کو لگ سکے، تو بہتر یہ ہے کہ یہ ایک پوری۔ لیکن ڈاکٹر صاحب ایک چیز ان کو کہہ دیں، تھوڑا سا حوصلہ کہ پریشان نہ ہو، یہ کیوریبل ہے۔ بالکل یہ تو، اور دیکھیں آپ لوگ سب ینگ ہیں تو کوئی ایسا مسئلہ ہوگا نہیں، 4 ماہ کی بچی بھی، بچوں میں بہت اچھا ریوائول ہوتا ہے، اپنی امیونٹی بہت اچھی ہوتی ہے، بس اس پرابلم ساری ہو رہی ہے کہ یہاں پہ اس مرض کو پتہ نہیں کیا موذی مرض سمجھ کے ایسے لوگ ڈر رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، روزانہ ڈے آؤٹ ڈے ان ہم ہاسپٹلز میں دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک عجیب اس کو کیا سمجھا ہوا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ نے اپنی امیونٹی بوسٹ کرنی ہے، خود ہی آپ کا سسٹم فائٹ کرے گا، اور فائٹ کر کے خود ہی آپ لوگ انشاءاللہ تعالیٰ ریکور ہو جائیں گے۔ بالکل مسز نیا، میں تھوڑا سا فگر آپ کو بتا دوں جس سے آپ کو حوصلہ ہو کہ 2008 متاثر ہیں سندھ میں، جس میں 576 صحت یاب ہو کر واپس آ چکے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑا فگر ہے، 25% سے بھی زیادہ، تو اس لیے آپ حوصلہ رکھیں، جو ڈاکٹر صاحبان آپ کو بتا رہے ہیں اس پر عمل، اور جو اب محکمہ صحت آپ کے ساتھ ہوگا تو جو وہ آپ کو ہدایات کرے گا اس پر عمل ہونا ہے۔ ٹھیک ہے،
تو یہ جو چیز ہے تمام تر جو صورتحال ہے ثانیہ صاحبہ، ڈاکٹر صاحبہ نے یہی آپ کو کہا ہے کہ جو بھی پازیٹیو کیس ہے اس کو آپ نے آئسولیٹ کرنا ہے، آپ نے اس تک اپنی اور اپنے بچوں کی اور جو ملازم ہیں آپ کے گھر میں وہاں ان کی کوارڈینیشن ان سے نہیں ہونی چاہیے، کھانا آپ ان کو ٹرے میں دیجئے اور اللہ سے امید رکھیے. ڈاکٹر صاحبہ نے بھی آپ کو کہا اور اگر آپ نے نہیں سنا تو میں اس کے لیے دہرا رہی ہوں کہ بچوں میں جو امیونٹی سسٹم ہوتا ہے وہ اسٹرانگ ہوتا ہے، انشاءاللہ فائٹ کر لیں گے اور آپ لوگ ٹھیک ہو جائیں گے. ہماری دعائیں تمام تر وہ جو کووڈ-19 کے پیشنٹس ہیں ان کے ساتھ ہیں. جی مدثر. بالکل. رفیق کراچی سے ہمارے ساتھ اس وقت کالر موجود ہیں، ان کی کال لے لیتے ہیں. جی رفیق صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ میری عمر ہے 76 سال. اچھا ٹھیک. اور میرا اوپن ہارٹ سرجری بھی ہوا ہے. اب 1-1.5 مہینے سے مجھے بلغمی کھانسی ہے. صحیح. اور نزلہ میرے گلے میں گرتا ہے. صحیح ہے نا. اور میری رائٹ سائڈ کا لنگس ہے شاید سگریٹ کی وجہ سے میں بہت پیتا تھا تو یہ شاید دم ختم ہو گیا شاید. اور اس کا کیا علاج ہے؟ سگریٹ میں نے کم کر دیے ہوئے تھے. صحیح. ابھی کم کیا آپ نے، چھوڑا نہیں ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر نائلہ 73 سال ان کی عمر ہے، لنگس ان کو لگتا ہے کہ ان کا ایک ڈیمیج ہے اور ساتھ ساتھ کھانسی نزلہ گلا ہے آپ کے سامنے ہے، کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں ابھی تو فی الحال اگر آپ کو بلغمی کھانسی ہے تو ابھی آپ فی الحال تو کچھ بھی نہ کریں، صرف سٹیم لیں اور جو دوائیاں ہیں اپنے ڈاکٹر کو فون کر کے یا جیسے انہوں نے بتایا کہ ٹیلی میڈیسن سے آپ کو ہر چیز پتہ چل رہی ہے اور ہر شہر میں ٹیلی میڈیسن موجود ہے تو آپ جو ہے اس سے سارے کنسلٹنٹ ٹاپ کنسلٹنٹ بیٹھے ہیں، آپ کو وہ گائیڈ کر دیں گے. کیونکہ دیکھیں جو بلغمی کھانسی ہارٹ پیشنٹ بھی ہیں یہ اس کی میں بھی ہوتی ہے تو یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی. اگر سچویشن یہ آپ کے لیے یہ ہے ویٹ اینڈ مانیٹر دیکھیں اگر آپ کی کنڈیشن کس طرف جا رہی ہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے تو پھر تو ڈیفینیٹلی آپ کو پہلے کارڈیک اسیسمنٹ کرانی پڑے گی آپ کو اور دیکھنا پڑے گا اور ساتھ ہی ساتھ اگر ایسی سچویشن نہیں ہے کارڈیک نہیں ہے تو پھر آپ کو دوسری اس میں آپ کو لے کے جانا پڑے گا کیونکہ کوموربڈ ہیں تو آپ کو پروبیبلی آپ کا کووڈ ٹیسٹ بھی کرانا پڑے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک سوال ابھی کالر تھے وہ یہ پوچھ رہے تھے کہ آپ نے ڈس انفیکٹڈ اسپرے کا بتایا تھا، وہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ آپ بتا دیجئے تمام تر ناظرین کے لیے کہ وہ کیسے گھر میں بنایا جا سکتا ہے. دیکھیں ڈس انفیکٹڈ اسپرے کے لیے جو ہارڈ سرفیسز ہیں، ہارڈ سرفیسز کا مطلب یہ ہوا کہ کچن ٹاپس ہیں، ٹیبلز ہیں، ان کے لیے تو اور اس کے علاوہ جو مائکرو ویو کی ٹاپ کی جگہ اندر نہیں، مائکرو ویو کے باہر ساری جگہیں جتنی ہیں ان کو تو آپ 1 حصہ بلیچ لیں اور 9 حصہ پانی. سادہ بلیچ جو عام بلیچ آپ لوگوں کو مل رہا ہے وہی بلیچ ہے کیونکہ اصل میں اب بلیچ بھی مارکیٹ میں الگ الگ کنسنٹریشن جی اسی لیے میں نے آپ سے پوچھا. اس لیے اب ہم اس کو فارمولا وہی رکھیں گے کہ 9 حصے پانی اور 1 حصہ اگر 1 پیالی آپ نے بلیچ لیا ہے تو 9 پیالی آپ پانی ڈال کے اور ایک کوئی بھی خالی بوٹل کے اندر اسپرے کے اندر آپ رکھ لیجئے اور پھر اس جگہ کو صاف کریں. لیکن بس صاف کرنے کے لیے اس کا بہت طریقہ اچھا بیسٹ یہ ہے ہم تو کچن ٹاول سے کرتے ہیں کہ جو وہ ڈسپوز کر دیا جاتا ہے. کوئی بھی کپڑے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کاٹ لیں پرانے کوئی بھی ہو نا اور اس کو لے لیں بس اس سے صاف کرتے رہیں کہ جتنی دفعہ آپ اس کو صاف کریں گے اتنی ہی دفعہ کچن کیونکہ یہ بیٹھتا ہی سالڈ سرفیس پہ جا کے. پہلی ڈیٹول کا اسپرے کیا اس میں کارآمد ہے؟ ڈیٹول کا اسپرے آئی تھنک بلیچ زیادہ ورک کرے گا کیونکہ بلیچ ڈائریکٹ اس کی وائرل سیل باڈی جو آؤٹ سائڈ سیل ہے اس کو اس پہ ڈائریکٹ ایکٹ کرتا ہے، اس کو ڈس انٹیگریٹ کرتا ہے. ڈیٹول جو ہے میں پریفر کروں گی کہ ڈیٹول پانی میں ملا کے جیسے آج کل واک تھرو گیٹس بنے ہوئے ہیں اسی طرح سے ایک اسپرے کر کے اپنے آپ کو اپنے کپڑوں کو اگر آپ کرنا چاہیں تو کریں. کوشش کریں کہ گلوز پہنیں اگر باہر جا رہے ہیں اور ماسک بالکل نہ اتاریں. ٹھیک ہے. یہ 2 طرح کے اسپرے بھی ہو سکتے ہیں کہ ایک کسی شخص کو گھر میں داخل ہوتے کیا جا سکتا ہے جیسے سمیہ کے گھر میں ہوتا ہے، دوسرا یہ کہ اور یہ مدثر کے گھر میں بھی شروع ہونا چاہیے. ممتاز صاحب ہیں راولپنڈی سے لائیو کالر ہیں، ان کی کال لیتے ہیں. السلام علیکم ممتاز. بیسیکلی کہ ہم جب باہر جاتے ہیں فرض کریں کہ ہم نے تو ماسک وغیرہ پہنا ہوتا ہے، گلوز وغیرہ پہنا ہوتا ہے، لیکن کسی بچے کو جب ساتھ لے کر جاتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بچے کو نہ تو گلوز کا پتہ ہوتا ہے نہ ہی ماسک کا. بچے کو ساتھ لے کر آپ کیوں جاتے ہیں؟ میرا سوال ہے آپ سے. مثلا کہ چوٹ وغیرہ لگ جائے تو ہاسپٹل میں آپ کو پتا کلاش بہت ہوتا ہے، چوٹ وغیرہ لگ جائے کوئی ایمرجنسی میں جائیں اس کے لیے کیا پریکاشنری میئرز ہیں کہ ہم اس کو کیسے یعنی اپنے بچوں کو محفوظ رکھ سکتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ٹھیک ہے ڈاکٹر طاہرہ کہ بچوں کو کیسے اگر مجبوری میں لے جانا پڑے باہر تو
जी बिल्कुल। तो बच्चे आप देखें ना, आप कितना छोटा बच्चा है, ठीक है, आप अगर बहुत छोटा बच्चा है तो वो मास्क खुद नहीं उतार सकता, आप उसको हल्का सा कर सकते हैं, आप अपने साथ उसको हडल कर लें और कोशिश करें कि उसका किसी और हर बंदे से आप एटलीस्ट 3 मीटर दूर रहें। आप जब भी अंदर भी जा रहे हैं, जो भी जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, तो आप रश में मत जाएं। आप इस तरह पहले जाके प्रिपेयर कर लें, पहले जाके डॉक्टर से पूछ लें कि मैं आ जाऊँ और फिर उस बच्चे को वहाँ लेकर जाएँ और कोशिश करें कि डिस्टेंस पूरा मेंटेन हो। फिर ये है कि क्योंकि आप बच्चे के साथ हैं, आप उसका रिपीटेडली हाथ धुला सकते हैं, आप सैनिटाइजर से वो कर सकते हैं, और ग्लव्स का अगर उसको नहीं भी पता तो आप मास्क तो उससे पहना ही सकते हैं। ऊपर आपने उसको जो कपड़े पहनाए हुए हैं, आप उसके ऊपर एक और कवरिंग पहना दें। पीपीई जरूरी नहीं, आप कोई भी और कपड़े पहनाएं और फिर उन कपड़ों को उतार के मतलब डिस्पोज ऑफ कर दें उसको लाने से पहले, ताकि वो कंटेमिनेट ना भी हो। और मेक श्योर करें कि उसका हाथ मुंह को नहीं लग रहा, और जहां आप लेकर जा रहे हैं वो इमरजेंसी भी जो जिस तरह का है वो सारा सेटअप सही है कि नहीं। अगर हम थोड़ा सा इस तरह से कर लें और खुद डिस्टेंस मेंटेन कर लें तो हम डायरेक्टली किसी चीज के उसमें नहीं आएंगे। और क्योंकि वो बच्चा है तो आप उसको मेक श्योर कर सकते हैं कि वो किसी सरफेस से डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ रहा, या आपके पास कोई चीज़ है जो आप पहले बिछा लें उसको उस सरफेस पे एक्सपोज करने से पहले, या बिठाने या रखने से पहले, तो ये बहुत बेहतर हो जाएगा। ठीक है, इस वक्त हमारे साथ एक आमिर खोकर साहब लाहौर से कॉलर हैं। जी आमिर साहब, क्या सवाल है आपका? जी अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो जी, आप टीवी की आवाज़ बंद कर दें ताकि आपकी आवाज़ हमारे तक पहुंच सके। जी डॉक्टर, मैंने जफर इकबाल साहब, मैंने आवाज बंद कर दी है। असल में मेरी कल से ना वाइफ को ना थोड़े से बुखार वगैरह हो रहा है, तो मेडिसिन तो मैंने ऑलरेडी ली है उनकी। जी अच्छा, आप क्या पूछना चाहते हैं? तो डॉक्टर उसके लिए मैंने ये पूछना था कि कोई ज्यादा इशू तो नहीं है, उसके बुखार है, बस हल्का सा टेम्परेचर है। कल वैसे मेडिसिन हॉस्पिटल से ली है। ठीक है, जब आप कॉल पर रहिए। डॉक्टर नाइला वो कह रहे हैं हल्का सा बुखार है, मेडिसिन ली है। देखिए, अभी तो सिर्फ बुखार है तो वेट एंड सी इज़ द स्ट्रेटजी। अभी आपको सिर्फ देखना होगा कि और क्या सिम्टम, क्या क्या अलामात हो सकती हैं, क्योंकि पैनिक करने की अभी कोई ज़रूरत नहीं है। बुखार है, हो सकता है मौसमी भी हो सकता है वैसे ही हो रहा हो, तो अभी आप मेडिसिन से देखें, अगर शी इज़ ओके तो देन इज़ फाइन। अगर आप देख रहे हैं कि इसमें ऐड ऑन हो रहा है, बुखार उतर नहीं रहा, कुछ खांसी भी अब शुरू हो गई है, या हल्का सा नौजिया भी हो गया है, कुछ टेस्ट में या उसमें स्मेल में प्रॉब्लम आ रही है, या और उनको सांस में कोई इशू हो रहा है, फिर आप इसको, तो अभी तो स्ट्रैटेजी आपकी सिर्फ वेट एंड सी, नो पैनिक, सिर्फ दवाई दें और देखें क्या है। ठीक है आमिर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आमिर खोकर साहब लाहौर से हमारे साथ थे और सवाल का जवाब उनको मिल गया। एक सवाल आया है डॉक्टर तायरा साहिबा के, आपने पीपीई सूट का कहा, ज़ाहिर है वो तो अब डॉक्टर्स को अवेलेबल नहीं है। कोई ये पूछ रहे हैं कि क्या वो जो रेन कोट होता है क्या वो भी पहन के जाया जा सकता है कुछ ऐसी जगहों पे? जी मैं तो कहूँगी बिल्कुल पहन के जाया जा सकता है, कोई मसला नहीं है। पॉइंट ये है कि आपने कंटेमिनेशन को जो है अपने साथ घर नहीं लेकर आना, ठीक है। और आपने तो आप अगर देखें पीपीई सूट वो जो दूसरा वाला होता है वो तो बिल्कुल उस जर्म को अंदर नहीं आने देता। इस केस में आप ये कर सकते हैं कि आपने मास्क प्रॉपर पहना हुआ है और आपने ग्लव्स पहने हुए और आप इन दोनों को सैनिटाइज कर रहे हैं, या आप कोई गॉगल पहन लें, लेकिन ये जो सूट है आपने जैसे ही आप बाहर से वापस आते हैं आप इसको उतार दें, तो ये होगा कि जो भी कंटेमिनेटेड सर्फेस से आपका कांटेक्ट हुआ होगा वो वहीं बाहर ही रह जाएगा। जी, तो आप बिल्कुल कुछ भी यूटिलाइज कर सकते हैं इसका। उस तरह से जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, हाँ उनको जरूरत है कि वो उस तरह का पहने जो बिल्कुल पेनिट्रेट ना कर सके। तो बिल्कुल आपके पास जो कुछ भी है उसे यूटिलाइज करें, और जितना हो सकता है एक तो बाहर जाने से गुरेज करें, और अगर बाहर चले ही जाते हैं तो इस तरह के मेजर्स ले लें कि जो पहन के जा रहे हैं उसको बाहर ही फिर उतार कर आए और चेंज करते रहें। सही। अच्छा, एक और कॉलर हमारे साथ फिरदौस साहिबा कराची से मौजूद हैं। जी, आपका क्या सवाल है? जी डॉक्टर साहब, क्योंकि मुझे जो है ना 15-20 दिन से जो है ना मेरा पेट जो है ना वो फूल रहा है, तो ये कि वो उसके बाद भी खाना पानी पीती हूँ तो वो ऐसा होता है फूला हुआ होता है, वो हजम ही नहीं होता खाना। हालांकि मैं सुबह को थोड़ी सी हल्की सी रोटी खाती हूँ तब भी वो फूला होता है, और नहाने जाऊँ तो नहाने के बाद भी जो है ना वो फूल जाता है। समझ में नहीं आ रहा कि फिरदौस साहिबा साथ रहिएगा, डॉक्टर नाइला साहिबा से पूछते हैं। जी डॉक्टर साहिबा। देखिए, ये तो किसी भी तरह की इलामत लग नहीं रही मुझे कोरोना की, लेकिन मेरी सजेशन आपको यही होगी कि मेरे ख्याल में आप अपने खाने पीने को थोड़ा मॉनिटर करें कि क्या खा रही हैं, क्योंकि असल में अब आजकल है छुट्टियाँ,
छुट्टियां इन द सेंस कि सब लोगों ने छुट्टियां बना के घर में बैठे हुए हैं, तो बात खाना पीना एंजॉयमेंट है, खाना पीना कुछ ज़्यादा ही हो जाता है। जो आम हालात में अगर आप दोपहर को ये नहीं खाते तो फिर एक्टिविटी है, सब बैठे हुए हैं तो ये भी हो जाए, तो बहुत दफ़ा ये होता है कि हाजमे का इशू बन जाता है। और जब हाजमे का इशू बनता है तो उसमें फिर ये प्रॉब्लम्स आती हैं कि जैसे आपको फूला हुआ पेट फूल रहा है, हजम नहीं हो रहा, तो ये सारी चीज़ें आई थिंक इसमें कोई ऐसी परेशान वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि ऐसी कोई मेडिकली लॉजिक काम नहीं कर रही कि नहाने के बाद पेट फूल रहा हो, मुझे समझ नहीं आ रही। लेकिन हाँ, अलबत्ता मैं आपसे यही कहूँगी खाने को ज़रूर मॉनिटर करें और देखें कि किससे क्या है। आजकल देखें टारगेट रखना चाहिए इंसान को हेल्दी डाइट। हेल्दी डाइट ज़रूरी नहीं होती कि फल फ्रूट ही होगा तो हेल्दी डाइट होगी, हेल्दी डाइट बहुत अच्छी तरीके से भी बनाई जा सकती है और इससे मिसेस फरा जी, मिसेस फरा हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं कराची से, उनका भी सवाल ले लेते हैं। जी मिसेस फरा, क्या सवाल है आपका? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सवाल मेरा ये है कि मेरा 5 इयर्स का बेबी है, उसको एस्थमा का प्रॉब्लम है। अच्छा, उसका ये है कि उसकी ड्राई कफ जो है ना वो रहती है, थ्रू आउट की सीजन चेंज हो रहा है उसमें भी रहती है, नज़ला भी अमूमन रहता है क्योंकि मौसम चेंज होता है, उसको ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। और उसको किस तरह से मैं एक तो सिक्योर करूँ इस चीज़ से, और दूसरा ये है कि देखिए मेरे हस्बैंड को कुछ टाइम पहले टेम्परेचर हुआ था, तो हम लोग टेस्ट भी करवाने गए थे, कफ थी उन्हें और टेम्परेचर था, लेकिन इन लोगों ने नहीं किया कि अभी जब सीरियस सिम्टम्स सामने आएंगे देन आप जो है वो सही कीजिएगा। बच्चे की तरफ से मुझे थोड़ी परेशानी अच्छा, ठीक है कि मुझको किस तरह से जो है ना वो किस तरह से सिक्योर किया जाए। पेशेंट ऐसे हैं जिन्हें है भी और नहीं भी पता नहीं है, तो फिर कैसे आप ज़ाहिर अस्थमा के पेशेंट को सिक्योर करें? डॉक्टर ताहिरा, बच्चे को अस्थमा है तो किस तरह से सिक्योर करें? इसमें देखिए सबसे इसीलिए बार बार ये कहा जा रहा है कि आपने बच्चों को घर पे रखना है, ठीक है, तो ज़रूरत ही नहीं है कि आप उस बच्चे को किसी भी ऐसे बंदे से एक्सपोज करें जिसको कि वो हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी इस बच्चे की कंडीशन इस तरह से है। दूसरा, आपके हस्बैंड अगर बाहर जाते हैं, आप तो घर पे रहिए, बच्चे के साथ रहिए, आप कोशिश कीजिए कि आपके हस्बैंड के साथ भी बच्चे की डिस्टेंसिंग हो, वो उसको हग ना करें, किस ना करें, और उससे वो दूर ही रहें तो बेहतर है। कुछ दिन की ये सैक्रिफाइस है विच विल प्रूव मच बेटर फॉर द बेबी। दूसरा, आपने थोड़ा सा ये देखना है कि अगर ये बच्चा ऑलरेडी इसको ये वाले सिम्टम्स हैं तो आप बस देख लें कि वर्सनिंग सिम्टम्स को बहुत क्लोजली मॉनिटर करें कि कहीं बच्चे को बुखार तो नहीं हो रहा, कहीं उसका जो रेस्पिरेटरी रेट है वो 1 मिनट में बहुत ज़्यादा 25 से ज़्यादा फास्ट सांस तो नहीं ले रहा, कहीं उसके जो होंठ हैं या मुंह है या कहीं वो ब्लूइश या नीले रंग के तो नहीं होने लगते। आपने बहुत क्लोजली मॉनिटर करना है अपने बच्चे को फॉर एनी वर्सनिंग साइंस। तो ये इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखें। और बच्चे की डिसइंफेक्शन में यही है कि आपने हर चीज़, जैसे पहले भी एक कॉलर ने कहा कि अगर हमारे पास डिसइंफेक्टेंट नहीं है, डेटॉल नहीं है, तो सोप एंड वाटर तो है, हर किसी के पास है, हर तो उसका इस्तेमाल करें, हर किसी का टॉवल, उसके जी सोप का इस्तेमाल करें, टॉवल्स, यूटेंसिल्स, बाथरूम को हो सके तो फर्क सेपरेट रखें, अपने घर को वेल वेंटिलेटेड एंड वेल लिट रखें, सनलाइट को आने दें, क्रॉस वेंटिलेशन को रखें और रेगुलरली चीजें चेंज करते रहें और अपने हस्बैंड के साथ उसको बहरहाल थोड़ा एक डिस्टेंस रखें। बिल्कुल सही पॉइंट टेकन, ये जवाब मिल गया होगा यकीनन से आए तो वो चेंज करें। बिल्कुल सही। सलमान हमारे साथ कराची से मौजूद हैं, अस्सलाम वालेकुम, क्या सवाल है आपका? जी, मेरा सवाल ये है कि इन हालात में हमें क्या चीज़ अपनी डाइट में क्या चीज़ें यूज़ करनी चाहिए कि जिससे हमारे लिए जो है इसके खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा हो सके। ठीक है, इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है। डॉक्टर नाइला, आप कह रही थी कि हेल्थी डाइट ज़रूरी नहीं है, फल क्या होना चाहिए? इन हालातों में मैं एडवाइस करूँगी कि चिकने खाने जो है ना वो परहेज़ करें, मिर्चों वाले, तली हुई चीज़ें, तली हुई ज़्यादा, इस तरह की डीप फ्राइड, निहारी, पाए, या इस तरह की चीज़ें। देखें, हमें इस वक्त खाना है, हमें सब्जियों में बहुत हर तरह की न्यूट्रिशन एंड विटामिन्स वगैरह सब कुछ होता है, तो आप तो सब्जियां भी ज़्यादा ओवर कुक नहीं करें। सब्जियां हैं, दालें हैं, रोटी है, ये कोर इंग्रेडिएंट्स अगर हम सही इस्तेमाल करते हैं और सही बैलेंस में बनाते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपको फल ही मिलेगा तो फिर आप सही होंगे, क्योंकि एक हमारी बड़ी अजीब किस्म की सोच है कि फल होगा तो हमारी इम्यूनिटी अच्छी हो जाएगी और हमारा, वरना क्योंकि हम गरीब हैं तो हम फल नहीं ले सकते तो हमारी इम्यूनिटी। लेकिन गोश्त खाना कितना सही है, चिकन वैसे बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। बिल्कुल, बच्चे ज़रूर खाएं, इसमें मतलब किसी चीज़ को देखें, ये आम लाइक दिस इज सब, एवरीथिंग इज नॉर्मल। सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगी, हमारा अब इस कोरोना वायरस से हुआ ये कि हमारी अब
लाइफ स्टाइल कई महीनों चेंज रहेगा। सब कुछ नॉर्मल भी हो जाएगा लेकिन कई महीनों, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट सोशल डिस्टेंसिंग है, सबसे इम्पोर्टेंट हमारी डाइट कंट्रोल्स हैं, हमारी प्रॉपर स्लीप है। ये सारी चीज़ें जो है ना अब हमें ये रेगुलर बेसिस पे करनी पड़ेंगी। ये नहीं कि बस अब ख़त्म हो गया 1-2 महीने बाद और फिर सब, ये कई महीनों चलना। कोई लाइफस्टाइल चेंज हो रहा है, हमारा ज़िंदगी बदल रही है। बिल्कुल, हमें अपने स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स सारे बदलने पड़ेंगे। उसमें सिर्फ खाना पीना ही नहीं है, हमारा नॉर्मली लोगों से मिलना, बात करना, ये सारी चीज़ें हमें करके रखने। क्योंकि आप देखें, आप एक दुकान पे भी जाते हैं, मतलब इतना बेसब्रापन होता है कि चढ़े आ रहे एक के ऊपर एक, सब्र ही नहीं है। हमें हर जगह लाइन अप करना पड़ेगा, अपने आप को बहुत डिसिप्लिन करना पड़ेगा, वरना ये सिचुएशन। तो ये वायरस जो है हमें डिसिप्लिन भी सिखा रहा है, सफाई भी सिखा रहा है, और हमारी जो डाइट प्लान है उसको भी ठीक कर रहा है। तो ये पॉजिटिव चीज़ें हैं डॉक्टर साहब। बिल्कुल 200%। अगर ये बड़े सादा सी चीज़ें हैं, उससे शायद हम अपना कर इस मरज़ से दूर हो सकते हैं। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर नाइला तारिक हमारे साथ मौजूद थी, वाइस चांसलर जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी कराची से। डॉक्टर ताहिर साहिबा लाहौर से हमारे साथ मौजूद थी। डॉक्टर साहिबा आपका भी बहुत शुक्रिया। और बस एक चीज़ का ख्याल रखना है कि महफूज पाकिस्तान के लिए अपने आप को आप इस तरह से महफूज रख सकते हैं जिस तरह से डॉक्टर साहबान आपको मशवरा दे रहे हैं कि अपने आप को खुराक के मामले में ख्याल रखें, सोशल डिस्टेंसिंग में ख्याल रखें और अपनी सफाई का ख्याल रखें, तो ये मरज़ आपसे दूर रह सकता है। और एक और चीज़ आपने करनी है, अपनी ट्रांसमिशन डेली देखनी है बोल न्यूज़ पर, ताकि यहाँ पर जो मसाइल के हल हैं वो भी आपको मिल सकें, आपके जहन में सवालात हैं उनके जवाबात आपको मिल सकें और आगाही मिल सके। तो इसलिए आपने बोल के साथ जुड़े रहना है और अपने घर में रहना है, परेशान नहीं रहना, महफूज रहना है, क्योंकि जो महदूद है वो महफूज है। बोल की महफूज पाकिस्तान ट्रांसमिशन से मुदस्सिर इकबाल और सुमैया रिजवान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। क्या आप कोरोना के खौफ से हैं डिप्रेशन का शिकार? अब ना हो परेशान, बोल ला रहा है महफूज पाकिस्तान के तहत डॉक्टर ऑनलाइन। माहिरीन सेहत से पूछें कोरोना से मुताल्लिक अपने सवालात। राब्ते के लिए फोन उठाएं और डायल करें 021-350-91425, 021-3509-1433। लाइव कॉल्स दोपहर 2 से 3 और शाम 5 से 6 के दरमियान। आप अपने सवालात व्हाट्सएप पर भी भेज सकते हैं 0337-0310-377। जवाबात स्क्रीन पर दिए गए औकात मुकर्ररा में नशर किए जाएंगे। सुबह 10 बजे, सुबह 11 बजे, शाम 7 बजे, रात 8 बजे, रात 10 बजे और रात 11 बजे। तो जुड़े रहिए बोल के साथ, क्योंकि बोल का पैगाम महफूज पाकिस्तान।